तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई अपना गंदा पानी मेरे बच्चे को पिलाने की? वो नौकरी के लिए बहराम की कंपनी में आई थी। जब अम्मी का फ़ोन सुनने कॉरिडोर में गई तभी अचानक करीब एक कमरे से किसी बच्चे की बुरी तरह रोने की आवाज़ आई और वो इस कमरे में फ़ौरन भागी। 8 माह का मासूम बच्चा बुरी तरह रो रहा था। आगे बढ़ते इसे गोद में उठाते वो अपने बैग से बोतल निकाल इसे पानी पिलाने लगी थी कि इसी लम्हे वॉशरूम का दरवाज़ा खुलते बहराम खान ज़्यादा बाहर निकला था। अपने बच्चों के इस अनजान लड़की के हाथ से पानी छीनते हुए ज़ोर से गिराया। आपका बेटा रो रहा था, मैं तो बस पानी पिलाने की कोशिश। वो इतना ही बोली थी कि जब बहराम ने उंगली उठाकर इसे वार्न करना चाहा, मगर अगले लम्हे वो पत्थर सा हो गया जब सामने खड़ी लड़की ने हाथ में पकड़ी फाइल बहराम की उंगली पर जोर से मारी। मिस्टर तमीज़ से, मैं आपकी बीवी नहीं हूँ और ना ही आपकी मुलाजमा हूँ। यहाँ सिर्फ इंटरव्यू देने आई थी और इधर आपका बेटा रो रहा था तो इससे मैंने पानी पिलाने की कोशिश की ताकि ये चुप हो सके। रो रो कर इसका गला बैठ चुका था। मुझे नहीं मालूम था कि आप इसको फ़िल्टर वाला ही पानी पिलाते हैं, ना कि दूसरा। अगर मुझे मालूम होता तो मैं आपके बेटे के पास कभी भी नहीं आती। मगर यूँ मुझसे बदतमीज़ी करने की ज़रूरत नहीं है। माफ़ी चाहती हूँ कि आपके बेटे को मैंने इस तरह का पानी पिला दिया। सुंदस ने गुस्से में एक ही सांस में अपनी सारी भड़ास निकाल दी थी। बेराम खड़ा हैरत से इसे देखे गया। पहली बात ये कि आप यहाँ इंटरव्यू देने आई थी ना, तो आपका काम क्या है? क्या आप बाहर बैठकर इंतज़ार करें ना कि यहाँ कमरे में घुसकर किसी के बच्चे को पकड़ के बैठ जाएं? बहराते ज़ोरों कतार रोते हुए शहीर को चुप करवाने की कोशिश करने लगा। गुस्से से बोला था और उसे रह रहकर गुस्सा आ रहा था कि सुंदस ने शहीर को पानी क्यों पिलाया। मुझसे लड़ने से बेहतर है कि आप अपने बेटे को चुप करवाएं, जो कब से रोए जा रहा है, या फिर आप इसकी माँ के पास लेकर जाएं। छोटे बच्चों का ऑफिस में होना ज़रूरी नहीं होता। ये काम की जगह है तो इसे काम की जगह ही रखें। सुंदर शहीर के रोने को देखकर रहमदिली से बोली थी, जबकि बहराम इसकी बात पर तैश में आया था। इसने जवाब देने के लिए मुंह खोला ही था कि शहीर का रोना मज़ीद तेज़ हो गया। इसे चुप करवाने के लिए वो बहलाने लगा, मुझे दीजिए, ये इसे चुप नहीं हो। कई लम्हे बहराम को उलझते देख करना चाहते हुए भी सुंदस ने अपना बैग और फाइल मेज़ पर रख दी और हाथ आगे बढ़ाया। कहा, बहराम ने मजबूरन अपना बेटा इसे थमाया। क्या हुआ है आपको? अच्छे बच्चे तो रोया नहीं करते। चुप कर जाओ प्लीज़। सुंदस इसे सीने से लगाया और हल्की हल्की तबकी देते हुए प्यार से बोले। बहराम इसका ये अंदाज़ देख रहा था। ये देखिए कितनी प्यारी बिल्ली है ना। सुंदस ने आगे बढ़कर अपने बैग के साथ लगी की चैन उतार कर शहीर को थमाई, जो एक छोटी सी सफ़ेद बिल्ली थी। बहराम टोकने लगा था लेकिन यकदम रुक गया, क्योंकि शहीर अब मुकम्मल तौर पर खामोश होकर बिल्ली थामे मुस्कुरा रहा था। सुंदस के साथ इसे मुतमिन होश देखकर हैरान हुआ। वो बाप होकर बेटे को चुप करवा नहीं सका तो एक अनजान लड़की ने मिनटों में इसे चुप करवा दिया था। ये लीजिए, अब मैं चलती हूँ। आपसे सिर्फ इतना ही कहूँगी कि छोटे बच्चों को घर में ही रखा जाता है और पर सुकून वाली जगह पर रखा जाता है, ना कि यहाँ काम वाली जगह पे, जहाँ शोर शराबा हो और ऐसे माहौल में बच्चे डर जाते हैं। और दूसरी बात, इसे अपनी माँ की गोद की ज़रूरत है। कोशिश करें कि इसे एक माँ का प्यार मिले। मुझे नहीं इल्म कि आप इसको यहाँ पर क्यों लेकर आएँ, और माज़रत चाहती हूँ कि मैं आपके ज़ाती मामले में बोल रही हूँ, लेकिन अगर आप अपनी बीवी से नाराज़ हैं तो प्लीज़ अपने बच्चे को माँ से दूर ना रखें। सुंदस को लगा कि बहराम अपने बेटे को बीवी से झगड़ा करके ऑफिस लाया है, जब इसने खुद से सोचे समझे बिना ही कह दिया। जवाबन वो हक्का बक्का खड़ा देखता रह गया। 1 मिनट में सुंदस बैग उठाए कमरे से निकल रही थी कि बहराम ने आवाज़ दी। जी। वो पलटी। आप देखने में तो काफ़ी समझदार दिखाई देती हैं। आपसे एक सवाल है, क्या यूं ही किसी को भी फ्री के मशवरे देती हैं क्या? बहराम खान ज़्यादा को सुंदस के मशवरों पर बेहद गुस्सा आया था। सुंदस ने नासमझी से देखा। मैं समझी नहीं, क्या कहना चाह रहे हैं? इसने उलझी नज़रों से देखते पूछा। यही कि बिना सोचे समझे खुद से अखज़ करके मशवरे मत दिया करें, अपने काम से काम रखा करें। जा सकती हैं आप। बहराम ने आगे बढ़कर दरवाजे को ज़ोर से बंद कर दिया। सुंदस झटके से पीछे हुई थी। इस कदर तहम्मुल से इसने अपना गुस्सा निकाला था कि सुंदस को अपनी तज़लील महसूस हुई थी। वो सुरख चेहरे लिए उल्टे कदम पीछे होती गई। क्या बना नौकरी का? कुछ बना या नहीं? सुंदस घर लौटी तो अम्मी ने सवाल किया। क्या बनना है आपको तो बताया कि आज के दौर में बहुत मुश्किल है। एक नौकरी तलाश करना कोशिश करती हूँ, आज तो किस्मत ही ख़राब थी, बिना इंटरव्यू दिए ही वापस आ गई हूँ। सुंदस ने चादर उतार कर रखी और बैग पर निगाह पड़ते चौंकी।
یا خدایا کیا کر بیٹھی ہوں میں؟ سندس نے ماتھے پر ہاتھ رکھے افسوس کیا۔ کیا ہوا ہے؟ کیوں پریشان کر رہی ہو؟ امی دہل کر بولی، اپنے ڈاکومنٹس کی فائل بھول آئی ہوں۔ سندس نے پریشانی سے کہا تھا۔ تو دماغ کدھر تھا تمہارا؟ انسان عقل کو حاضر رکھتا ہے۔ امی نے سن کر اسے ڈانٹا۔ جب ہی ماریا پانی کا گلاس لے آئی وہاں چلی آئی۔ امی مل جائے گی، آپ پریشان ہو، آپ پانی پیے۔ ماریا نے گلاس تھمایا۔ ہاں فکر نہ کرو، ایک تو نوکری نہیں مل رہی، دوسرا یہ فائل بھی بھول آئی ہے۔ گزارا بہت مشکل سے ہو رہا ہے، جتنی جمع پونجی تھی لگا دی، اب اچانک نئی فکر لاحق ہو گئی۔ دعا کرو کہ محفوظ ہاتھوں میں ہو۔ امی پریشان ہو رہی تھی۔ سندس کو بہرام خان زادہ کا خیال آیا، جانے وہ فائل سنبھال کر رکھے گا بھی کہ نہیں۔ امی کچھ نہیں ہوگا، مل جائے گی، اور میں نوکری بھی دیکھ لوں گی، پریشان مت ہو۔ سندس خود پریشان تھی لیکن امی کو بے فکر کرنا چاہ رہی تھی۔ تمہارے ابا زندہ ہوتے تو ہم نے اس طرح کی مشکل نہ پیش آتی۔ گھر میں 3 افراد ہیں، نہ ہی تمہارا بھائی ہے کوئی جو سب سنبھال لیتا۔ میری دوائیوں کا خرچہ الگ۔ امی مایوس ہو رہی تھی۔ سندس نے اٹھ کر امی کو گلے لگایا۔ آپ جانتی ہیں کہ آج کل کے حالات کیسے ہیں، لیکن آپ کی بیٹی ہمت نہیں ہاری، جلدی انشاءاللہ ایک بہتر نوکری حاصل کر کے دم لے گی، تو آپ کو فکر میں ہلکان نہیں ہونا چاہیے۔ سندس کی بات پر وہ مسکرائی تھی۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، تم کھانا کھا لو، میں ذرا پڑوس میں جا رہی ہوں۔ امی اس کے سر پر پیار سے ہاتھ پھیر کر باہر چلے گئی۔ کھانا لگاؤ، میں نماز پڑھ کر آتی ہوں، سندس نے ماریا سے کہا۔ جانتی تھی کہ ماریا اور وہ دونوں ایک ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاتی ہیں۔ جب بھی وہ سر ہلاتی کچن میں چلے گئی، جبکہ سندس وضو کر کے نماز ادا کرنے لگی۔ بہرام خان زادہ نے ٹیبل پر دیکھا تو ایک فائل پڑی ہوئی تھی۔ پتہ نہیں وہ فائل کس کی تھی۔ اس نے اٹھائی اور نام پر نظر دوڑایا۔ وہاں پر سندس احمد لکھا ہوا تھا۔ جب اسے سمجھ آئی کہ وہ جو لڑکی انٹرویو دینے آئی تھی یہ فائل اس کی تھی، شہیر کو سنبھالتے ہوئے بھول کر چھوڑ گئی۔ بہرام نے سارے ڈاکومنٹس کھول کر دیکھے اور وہ ایک بہت اچھی لائق لڑکی تھی، لیکن کیوں جانے اسے الجھن سی ہوئی۔ شاید پہلا تاثر جو پڑا تھا وہ سندس کو بدتمیز اور منہ پر شخصیت کا پڑا تھا۔ فائل اس نے میز پر رکھ دی اور لینڈ لائن کے ذریعے مینیجر کو بلوایا۔ جی سر، آپ نے بلایا؟ مینیجر ہاتھ باندھے کھڑا ہو گیا۔ جی میں نے بلایا تھا، یہ فائل دیکھیں اور اس کی قابلیت کے مطابق دیگر سوال جواب کر کے نوکری دے دینا۔ بہرام نے مینیجر کو حکم دیا۔ جی سر، وہ آج آئی تھی لیکن پھر اچانک غائب ہو گئی، ورنہ ان کے لیے ہی سیٹ تھی، قابلیت کی بنیاد پر ہی رکھنا تھا، لیکن آپ بے فکر رہیں، کل آئیں گی تو میں نوکری دے دوں گا۔ مینیجر نے فائل کھول کر دیکھتے ہوئے تفصیلی جواب دیا تو بہرام سر ہلاتے ہوئے کوٹ پہن کر گھر کی جانب نکل پڑا۔ بہرام، میں تمہیں کیسے سمجھاؤں کہ شہیر کو ایک ماں کی ضرورت ہے؟ آج بھی میڈ بتا رہی تھی کہ وہ آفس میں روتا رہا ہے اور تم نے اسے نکال دیا۔ کوئی بھی میڈ رکھنے سے اس کی ضروریات پوری نہیں ہوگی۔ تم سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کر رہے؟ تمہیں شادی کر لینی چاہیے۔ وہ تھکا ہارا گھر لوٹا تو کپڑے بدل کر کھانے کے میز پر چلا آیا، جہاں بے جی اسے سامنے بیٹھے دیکھ فوراً اسے سمجھانے لگے۔ بے جی، آپ پھر سے وہی پرانی باتیں لے کر بیٹھ گئی ہیں۔ آپ جانتی تو ہیں میں شادی نہیں کر سکتا، اور ارم کے بعد میری زندگی میں کوئی لڑکی نہیں آ سکتی۔ بہرام نے اپنی بیوی کا نام لیتے ہوئے کہا۔ میں بھی جانتی ہوں کہ کوئی لڑکی ارم کی جگہ نہیں لے سکتی، لیکن اس سے بڑی حقیقت یہ بھی ہے کہ تمہارے بیٹے کو ایک ماں کی ضرورت ہے۔ تمہیں اپنے بیٹے کے بارے میں سوچنا پڑے گا، ورنہ ساری زندگی تم ارم سے وفا نبھانے کے چکر میں اپنے بیٹے کو سزا دیتے رہو گے۔ بی جی نے غصے سے کہا۔ انہیں اپنے پوتے کی بے حد فکر تھی، تو میں کیا کروں؟ آپ جانتی تو ہیں آج کے دور میں کوئی بھی دوسری عورت ماں کی طرح بچوں کی دیکھ بھال نہیں کرتی۔ مجھے نہیں لگتا کہ شہیر کو کوئی بھی لڑکی سگی ماں کی طرح رکھ پائے۔ بہرام خان زادہ نے دل میں جنم لیتے خدشات ظاہر کیے تو بے جی مسکرائی تھی۔ اگر تم اس لڑکی کو بیوی کی حیثیت سے گھر لاؤ گے، بیوی کا درجہ بھی دو گے، تو وہ تمہارے بچوں کو ایک ماں کی طرح پالے گی، لیکن اگر تم اسے بچے کی آیا بنا کر لاؤ گے تو وہ شہیر کی دیکھ بھال کو بوجھ سمجھے گی۔ اسی لیے میں کہہ رہی ہوں، کوئی ایسی لڑکی دیکھو جس سے تم شادی کرو تو وہ تمہارے بیٹے کو محبت اور ممتا کی گوشت دے اور تمہاری زندگی جو خزاں کے مائندے اس سے بھی باہر کر دے۔ بے جی نے ارسلان سے سمجھانے کی کوشش کی۔ ابھی تو میں کچھ نہیں کر سکتا کیونکہ مجھے سوچنے کے لیے وقت چاہیے، لیکن ہاں میں اتنا ضرور کر سکتا ہوں کہ شہیر کے لیے ایک میڈ رکھ سکوں۔ 1-2 لڑکیوں کی بات کی ہوئی ہے، اگر آپ کو پسند آئی تو رکھ لیجیے گا۔ بہرام اٹھا اور باہر جانے لگا۔ تمہیں کہہ رہی ہوں کہ مجھے کسی میڈ پر بھروسہ نہیں ہے، میں اپنا پوتا کسی میڈ کے حوالے نہیں کر سکتی۔ اگر میری صحت اچھی ہوتی تو میں خود اسے پال لیتی،
तुम समझने की कोशिश क्यों नहीं कर रहे? बेजी को अपने बेटे की लापरवाही पर बेहद गुस्सा आया था। इन्होंने पीछे से आवाज़ देकर रोक दिया। मैंने आपको कहा तो है, मुझे इरम की यादों को खैराबाद कहने के लिए थोड़ा वक्त दरकार, लेकिन जल्द आपकी ये चाह भी पूरी कर दूंगा। बेहराम ने बिना पलटे जवाब दिया और शहीर के कमरे की जानिब चला गया। दूसरे दिन सुंदर सुबह सुबह ही बेहराम खानजादे के ऑफिस जा पहुंची थी और सीधा इसके कमरे में गई। अस्सलाम वालेकुम, मैं अंदर आ सकती हूँ? जी आइए मिस सुंदस। बेहराम आज भी शहीर को उठाए हुए था। सुंदस को तजुब हुआ, दरअसल मेरी फ़ाइल यहाँ रह गई थी, बराए मेहरबानी मुझे वो दे दीजिए, मैंने इंटरव्यू देने जाना है। सुंदस ने अजरत में कहा तो बेहराम ने सोए हुए शहीर को सोफे पर लटाया। आप बैठे, यहाँ नौकरी मिल जाएगी। सुंदस को कल की निस्बत आज बेहराम खान ज़्यादा का लहजा बेहतर लग रहा था। वो सर हिलाती हुई कुर्सी की सीट कर बैठने लगी तो चादर अटक गई। गिनने ही लगी थी, यकदम बेहराम ने इसका बाजू थामा। ध्यान से। वो दोनों इस कदर करीब थे कि बेहराम सुंदस की गहरी ब्राउन आंखों में झांक सकता था। इसने मारे हया की नज़रें झुकाकर चादर सीधी की और बाजू छिड़वाती हुई पीछे हुई। मुझे लगा था कि समझदार लोग गिरते नहीं हैं। बेहराम ने तंज़िया कहा था। सुंदस की नज़दीकी इसने इसके दिल की धड़कनें बढ़ा दी थी, या शायद इसका हुस्न ही ऐसा था कि कोई भी डगमगा जाए। आप तंज़िया गुफ्तगू बाद में कर लीजिएगा, मुझे फ़ाइल दे दीजिए, सुंदस ने ज़िद छोड़कर कहा। इसे अपने बाजू पर बेहराम का लम्स अभी तक महसूस आ रहा था। वह फरार चाह रही थी। अचानक के बेहराम का फ़ोन बजा। आपकी फ़ाइल मैनेजर के पास है, रिसेप्शन से जाकर और यहीं से जॉब भी मिल जाएगी। बेहराम ने जल्दी में तफसीली जवाब देकर फ़ोन उठाया और शहीर को कंधे से लगाकर बाहर निकल गया, जबकि सुंदस वहीं हैरत ज़दा खड़ी रह गई। सुंदस और सबा दो ही बहनें थीं, इनका भाई कोई नहीं था। 6 माह पहले इसके बाबा फौत हुए थे। इन्हें हार्ट अटैक हुआ था। घर में कमाने वाला सिर्फ वही थे और इनके जाने के बाद एहसास हुआ कि वो बड़ी धूप में खुले आसमान के तले आ गई। सुंदस नौकरी की तलाश में दर दर मारी फिर रही थी, लेकिन कोई नौकरी नहीं मिल रही थी। जबकि बेहराम अपने वालिदैन का इकलौता बेटा था। वालिद के इंतकाल के बाद इसने तनहा सभी मामला संभाले थे। इसने अपनी पसंद से शादी की थी, जबकि बेजी इसकी शादी कहीं और करवाना चाहती थी। शादी को 1 वर्ष ही गुजरा था कि इसके यहाँ बेटे की पैदाइश के वक़्त ही इरम का इंतकाल हो गया। इस हादसे के बाद बेहराम खानज़ादा 3-4 माह तक गहरी चुप में मुब्तला रहा और ना ही अपने बेटे को इसने उठाया था, मगर धीरे धीरे वो अपने बेटे की खातिर ज़िंदगी की तरफ लौटने लगा था कि बेजी ने इसको दूसरी शादी की ज़िद शुरू कर दी। हालांकि ये सच था कि कोई भी मीर शहीर को संभाल नहीं पाती थी। वो सिर्फ 8 माह का छोटा होने के बाद सभी भाग जाते या फिर बेहराम के रवैये से नौकरी छोड़ देती। हेलो, कौन बात कर रहा है? आपकी आवाज़ नहीं आ रही। सुंदस खाना खाकर कमरे में आई तो फ़ोन बज रहा था। इसने रिसीव करके कान से लगाया। सामने से खामोशी थी। अस्सलाम वालेकुम, मैं बेहराम खानज़ादा बात कर रहा हूँ। स्पीकर से आवाज़ आई। बेहराम कौन? सॉरी, रॉन्ग नंबर। सुंदस ने कहकर फ़ोन रखना चाहा तो एकदम स्पीकर से आवाज़ उभरी। आप मेरे ऑफिस में फ़ाइल भूल कर चली गई थी, वहीं से आपका नंबर निकाला है और आज आप फ़ाइल लेने आई थी तो मैंने कहा था कि नौकरी मिल जाए, लेकिन माजरत चाहता हूँ, आपने इंटरव्यू नहीं दिया तो किसी और को रख लिया था। बेहराम को लगा कि सुंदस को पहचानने में मुश्किल दरपेश आ रही है। जब ही इसने तफसीलन जवाब देते हुए माजरत की। क्या आप हर किसी से माजरत करते हैं, वो भी बाकायदा फ़ोन करके, जिसे नौकरी नहीं देते? बहरहाल यूँ फ़ोन करके माजरत ना करें, बेहतर यही है कि आप नौकरी देने की हम ही मत बड़ा करें, आपका वक़्त भी बच जाएगा और अगले का भी, सुंदस ने तजब से कहते हुए तंजन कहा था। बेहराम पहलू बदल कर रह गया। गोया सुंदस अहमद किसी का हिसाब रखती नहीं थी। बेहराम के मैनेजर ने बताया था कि कोई सीट ना होने की वजह से इसने सुंदस को फ़ाइल देकर इनकार कर दिया था। सुंदस भी इसी वजह से इश्तियाल में थी। ऐसी कोई बात नहीं है, बस ये कहना था कि अगर आप नौकरी करना चाहती हैं, एक जॉब है, मुझे इस सिलसिले में आपसे बात करनी थी। फ़ोन भी इसीलिए किया है। इससे पहले कि वो गुस्से से फ़ोन बंद कर देती, बेहराम ने जल्दी से कहा, जी बोलें। न चाहते हुए भी वो सुनने को तैयार होगी, वरना सुंदस को बेहराम खानज़ादा पर ज़रा बराबर यकीन न रहा था। आप मेरे बेटे की मेड बनकर मेरे घर आकर इसे संभाल सकते हैं तो ये नौकरी आपको बहुत अच्छा फ़ायदा देगी और आपकी हर ज़रूरत का ख्याल भी रखा जाएगा। बस आपने मेरे बेटे को संभालना पड़ेगा। सुंदस इसकी बात सुनकर एक लखत गुस्से में आ गई थी। ये आप इसी बेटे की बात कर रहे हैं ना, जिसको मैंने पानी पिलाया तो आपको शदीद गुस्सा आया था, और अब आप ही मुझे अपने बेटे के मामले में इन्वॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं इसका ध्यान रखूं।
اتنا یقین مجھ پہ اچانک کیسے ہو گیا؟ اور آپ اپنی بیوی سے دیکھ بھال کیوں نہیں کرواتے؟ سندس پھٹ پڑی تھی۔ پہلے دن اس کا شکل لہجہ اور آج نوکری کی حامی بھر کر انکار، اس کے بعد یوں فون کر کے بیٹے کے لیے بطور میڈ کی نوکری۔ جانے خود کو بہرام خان زیادہ سمجھتا کیا تھا؟ پہلی بار یہ کہ بنا جانے آپ کچھ بھی خود سے اخذ کر لیتی۔ میری بیوی کا انتقال ہو چکا ہے، اگر وہ زندہ ہوتی تو مجھے کسی میڈ کی ضرورت پیش نہ آتی۔ دوسری بات، آپ نے میرے بیٹے کا خیال رکھنا ہے، لیکن جس طرح میں کہوں گا اسی طرح ہی آپ رکھیں گی۔ اگر آپ کو نوکری کی ضرورت ہے تو میں آپ کو لوکیشن بھیج رہا ہوں اور ایڈریس بھی۔ کل آپ میرے گھر جا کر میری ماں سے بات کر لیجیے گا، امید ہے کہ آپ کو پسند آئے۔ اور رہا یقین کرنے کا، تو مجھے لگتا ہے کہ شہیر آپ کے ساتھ خوش رہ سکتے ہیں۔ بہرام کے لہجے میں نمی سی تھی۔ سندس کو اپنا عجلت میں بولنا اس پر زہر لگا تھا۔ وہ بات مکمل کر کے بنا جواب لیے فون بند کر چکا تھا۔ اگلے لمحے لوکیشن اور ایڈریس بھی بھیج دیا تھا۔ سندس ہونک بنی خود کو ملامت کرنے لگی۔ بستر پر لیٹے وہ اس ننھے معصوم سے بچے کو سوچتی رہی کہ وہ نوکری کرے یا نہیں۔ بہرام خان زیادہ اسے ایک الجھا ہوا کردار معلوم ہوتا تھا۔ پل میں تولا پل میں ماشا۔ امی جا رہی ہوں، دعا کیجیے گا کہ سب ٹھیک ہو۔ سندس ساری رات سوچتی رہی کہ اسے جانا چاہیے یا نہیں، اور آخرکار نتیجہ یہ نکلا۔ نوکری کی ضرورت تو اسے تھی ہی، لیکن اس کی دیکھ بھال سے ایک بچہ بہتر ہو سکتا تھا تو یہی کیوں نہیں؟ بھلے اب اس کے بدتمیز باپ کو برداشت ہی کیوں نہ کرنا پڑے۔ کہاں جاؤں گی؟ امی نے پوچھا، کیونکہ مزید انٹرویو کے حوالے سے اس نے امی کو آگاہ نہیں کیا تھا۔ ابھی تک تو نہیں جانتی، لیکن کہا گیا ہے کہ کسی بچے کی دیکھ بھال کرنی ہے۔ سندس نے قدرے ہچکچاتے ہوئے جواب دیا تھا، تمہیں تو بچے سنبھالنے کا کوئی خاص تجربہ نہیں ہے، تو کیسے سنبھالو گی؟ الٹا تم تو بچوں سے چڑتی رہتی ہو۔ یہ نوکری مت کرو، اگر انٹرویو دینے بھی جا رہی ہو تو میں یہی کہوں گی، بالکل نہیں جاؤ۔ امی نے صرف فوراً اپنی رائے دی تھی، بلکہ حکم سنایا تھا۔ سندس بیچارگی سے انہیں دیکھنے لگی۔ وہ اس کی عادت سے انجان نہیں تھی۔ انہیں معلوم تھا کہ سندس کو بچوں سے ہمیشہ چڑ رہتی تھی، لیکن امی آپ جانتی ہیں کہ نوکری کرنا کس حد تک ہمارے لیے ضروری ہے، اور مجھے یہ سب بھی کرنا پڑے گا۔ ویسے بھی انسان کو ہر موقع پر ہر حالات میں جینا چاہیے، سندس نے تلخی سے کہا اور اٹھ کر چادر اوڑھنے لگی۔ اگر تم نہ کر سکی تو؟ امی نے خدشہ ظاہر کیا۔ جب تک آپ کی دعائیں میرے ساتھ ہیں میں سب کچھ کر لوں گی۔ سندس نے امی سے دعا لی اور گھر سے نکل آئی۔ السلام علیکم، میں بہرام خان زادہ نے بھیجا ہے ان کے بیٹے کی دیکھ بھال کے لیے، وہ گھر پر موجود ہیں۔ سندس مطلوبہ جگہ پر پہنچی۔ گھر میں داخل ہوتے ہی ملازمہ سے سامنا ہوا تھا۔ وعلیکم السلام۔ جی صاحب جی گھر ہی ہیں، لیکن سوئے ہوئے ہیں، آپ بی جی سے مل لیں۔ ملازمہ سندس کو لیے بی جی کے کمرے میں آ گئی۔ بیٹھو، وہ شہیر کے ساتھ ہی مصروف تھی۔ سندس نے سلام کیا تو جواب دینے کے بعد انہوں نے بیٹھنے کو کہا۔ کیا عمر ہے تمہاری؟ بی جی نے سوال کیا۔ وہ سندس کو بغور جائزہ لے رہی تھی۔ انہیں سندس کہیں سے بھی میٹ نہیں لگ رہی تھی جو بچوں کی دیکھ بھال کر سکتی ہو۔ جی 23 سال۔ سندس ان کی نظروں کے حصار سے پریشان ہوتے بولی، پہلے کسی کے بچے سنبھالے ہیں یا نہیں؟ تیسرا سوال کیا گیا ہے، میں نے کبھی نہیں سنبھالے، پہلی مرتبہ ہے۔ سندس نے سر جھکائے کہا، تو شہیر کو کیسے سنبھالو گی؟ مشکل تو درپیش نہیں آئے گی؟ بیٹی نے اگلا سوال کیا۔ یہ تو میں نہیں جانتی، لیکن سر نے کہا ہے کہ آپ سے جہاں ملوں تو میں آ گئی۔ سندس نے آپ کی مرتبہ تھوڑا چڑھ کر جواب دیا تھا۔ بہرام کے بھی الٹے کام ہیں، کیا کہوں میں اس کو؟ ایسا کرو، تم 2 دن شہیر کے ساتھ رہنے کی کوشش کرو، اسے سنبھالو۔ اگر وہ تمہارے ساتھ ٹھیک رہا تو اسے سنبھال سکتی تو میں اسے تمہیں رکھ لوں گی، ورنہ میں تمہیں نہیں رکھوں گی۔ بی جی نے اپنی طرف سے وارن کیا تھا کہ وہ شہیر کو ٹھیک رکھ سکی، تبھی تو نوکری پکی کی جائے گی۔ مجبوراً سندس کو ہاں کرنا پڑا۔ جی ٹھیک ہے۔ سندس نے سر ہلایا تو بی جی نے شہیر اسے تھما دیا۔ وہ پہلے سے ہی سندس کی جانب لپک رہا تھا۔ بی جی تھوڑی حیرت بھی ہوئی تھی۔ تم اسے ساری ہدایات بھی بتا دینا کہ شہیر کو کس ٹائم دودھ دیا جاتا ہے، کہ کب کیا کھلانا ہوتا ہے۔ بی جی نے ملازمہ سے کہا تھا، اور سنو، تم کوشش کرنا کہ اس کا خیال رکھو، ہو سکتا ہے کہ یہ تمہارے ساتھ بہتر محسوس کرے، کیونکہ پہلے جتنی بھی میڈ رکھی ہیں ان کی جانب یہ کبھی نہیں لپکا۔ بی جی نے پوتے کی مسکراہٹ دیکھتے کہا۔ وہ سندس کی انگلی تھامے چہک جو رہا تھا۔ سندس ملازمہ کے ہمراہ شہیر کو لیے کمرے سے باہر نکلی۔ کچھ ضروری ہدایات کے بعد وہ شہیر کے ساتھ سارا دن رہی، لیکن بہرام خان زادہ سے اس کی ملاقات نہیں ہوئی۔
सुंदस ने सच शुक्र अदा किया कि अच्छी बात है कि सामना ना ही हो। शाम तक वो खुद भी शहीर के साथ घुल मिल चुकी थी। ये देखकर कुछ हद तक बेजी मुतमिन होगी। अब मैं चलती हूँ। सुंदस बेजी से इजाज़त लेने आई। खाना खाकर जाना है, इन्होंने सुबह से सख्त लहजे के बजाय अब नरमी से कहा था। सुंदस हौनक बनी सोचों में गुम हुई कि माँ बेटा एक जैसे ही हैं, कभी नरमी तो कभी सर्द मिजाज। मुझे लगता है कि तुम्हें 2-3 दिन तक मज़ीद ट्राई करने से बजाय अब रोज़ाना आना चाहिए, क्योंकि शेर तुम्हारे साथ मुस्कुराने लगा है। मुझे अपने पोते की सेहत और मुस्कुराहट से ही मतलब है। वैसे तुम सुबह 8 बजे आ जाना और शाम 5 बजे चली जाया करना। इस दौरान तुम्हें खाना पीना जो तुम्हें ज़रूरत होगी वो सब मिलेगा। बाकी माहाना तनख्वाह बहराम दे दिया करेगा। बेजी ने मोहब्बत से कहा तो सुंदस ने सर हिलाने लगी। इन्होंने इसके सर पर शफकत से हाथ फेरा और वो कमरे से निकल आई। बेजी सुंदस आई थी। बहराम शाम को सुंदस के जाने के बाद उठा था। रात देर तक इरम की यादों में खोए सुबह हो गई। इसे एहसास ही नहीं हुआ था और सुबह नमाज के बाद सो पाया था। हाँ आई थी, किधर से मिली थी? ये तो कहीं से मेट नहीं लगती थी, बेजी ने हैरत से कहा था। वो मेट नहीं है, दरअसल मेरे ऑफिस में आई थी जॉब के सिलसिले में। बहराम ने सारी कहानी इन्हें सुना दी, स्वाय अपने गुस्से में कहे गए जुमलों की। वो मुसलसल मुस्कुराने लगी। ये लड़की तो तुम्हारे लिए भी खूब है क्या कहते हो? मैं तो अपने पोते पर हैरत ज़दा हूँ। इसे देखकर लपकने को तैयार था कि कब वो बाहों में उठाए। बेजी ने मुस्कुरा कर कहा, कैसी बातें कर रही हैं आप? वो लड़की आफत है, आपके पोते को संभाल रही है, इसे ही गनीमत समझे। बहराम दोनों हाथ उठाए इस बात से बड़ी अल्जामा हुआ, वैसे ही जैसे मुझे करने चाहिए। इसने बिल्कुल शहीर को माँ की तरह गोद में रखा हुआ था। मैं चाहूँगी अब बेटे का ख्याल भी वैसे ही रखे। मुझे लगता है कि शहीर के लिए इससे ज़्यादा अच्छी माँ कोई नहीं हो सकती। बेजी पर सोच अंदाज़म में मुस्कुराते हुए बोल रही थी, जबकि इसे सुंदस का एक मुलाकात में बेजी पर जादू कर देना हजम नहीं हुआ था। मुझे तो ये समझ नहीं आ रही, इसे मैंने मुलाजिम के तौर पर रखा है, जो शहीर को सिर्फ देखभाल करेगी, ना कि माँ की सूरत में। वो लड़की मेरे पास नौकरी की तलाश में आई थी और ज़रूरतमंद लग रही थी, तो इसीलिए वो शहीर की भी फिक्र कर रही होगी, वरना आप तो जानती हैं कि किसी हद तक मुँह भरते। बहराम खान ज़्यादा इस कड़वी कुचेली मुलाकात को सारी उम्र नहीं भूल सकता था। चलकर बेजी को समझाने लगा, मुझे नहीं लगता कि वो बदतमीज़ है या मुँह भरते। बेजी की नज़रों के सामने सुंदस का तहम्मत से बातें सुनने का मंजर गुजरा। चले फ़िलहाल आप इससे किसी किस्म की बात नहीं करेंगी और मैं शहीर के पास जा रहा हूँ और आप दुआ लेकर सो जाइएगा। बहराम इन्हें ताकीद करता हुआ शहीर के कमरे की जानिब चल पड़ा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? बहराम फारिग बैठा हुआ था कि अचानक सुंदस का हसीन सरापा इसके जहन में उभरा। फ़ौरन इसे कार मिला दी। वालेकुम सलाम जी, ठीक हूँ। रिसीव करते ही इसने जवाब दिया। मुझे आपका शुक्रिया अदा करना था, बिना किसी लगी लपटी के बहराम ने कहा। किस लिए? जवाब तज्जब से सवाल किया गया था। आपने मेरे बेटे का आज बहुत अच्छे से ध्यान रखा है। बेजी आपकी बहुत तारीफ़ कर रही थी, तो मैंने सोचा कि आपका शुक्रिया अदा कर दो, इसने तफसीली जवाब दिया था, जबकि सुंदस इस नरम लहजे पर पजल हो रही थी। जाने क्यों इस कदे बहराम की आवाज़ सुनते ही तेज़ी से धड़कने लगता था। इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं तो अपना फ़र्ज़ निभा रही हूँ और नौकरी कर रही हूँ, क्योंकि मुझे इसका मुआवजा मिलेगा, सुंदस ने कदर सकल लहजे में कहा था। ये तो मैं जानता हूँ, लेकिन एक ऐसी लड़की जो गैर शादीशुदा है, जिसे बच्चों को पालने का खास तजर्बा नहीं, वो ये सब कर रही है, तो इसकी मजबूरी होगी, लेकिन ये काम करना इतना आसान भी नहीं है। बहराम के लिए लहजे में होनोज नरमी कायम थी, जिससे सुंदस को उलझन होने लगी। शायद ऐसा ही हो जैसा आप कह रहे हैं, इसने झंझला कर जवाब दिया। आप इतना चिढ़ क्यों मुझसे बात कर रही हैं? सामने ना होने के बावजूद बहराम ने लहजा पहचान लिया था। देखिए, मैं आपसे चिढ़कर बात नहीं कर रही हूँ। आपने शुक्रिया अदा किया, मैंने आपका शुक्रिया कबूल कर लिया, अब फ़ोन रखती हूँ। बिना बहराम का जवाब सुने इसकी कॉल काट दी थी। बहराम बंद स्क्रीन देखता रह गया। सुंदर शाम को घर लौटी तो इसके लिए एक नया बाब शुरू हुआ पड़ा था, जिसे सुनकर वो हैरत ज़दा बैठी दंग रह गई थी। तुम जिसके बेटे को संभाल रही थी, उसकी माँ आज तुम्हारे लिए रिश्ता लेकर आई थी। अम्मी ने इसे इतला दी तो खाना खाती सुंदस ने नवाला वहीं प्लेट में रख दिया। ये क्या बोल रही हैं? वो ऊंची आवाज़ में हैरान होकर बोली। बहराम की माँ आई थी, आज बड़ी चाव से तुम्हारा रिश्ता मांगा, कह रही थी कि तुम इन्हें बेहद पसंद आई हो। अम्मी ने सारी गुफ्तगू से सुनाई। सुंदस को याद आया कि आज बेजी काफ़ी तैयार होकर घर से गई थी।
انہوں نے کہا تھا کہ وہ ضروری کام سے جا رہی ہیں، لیکن گھر آ کر معلوم ہوا کہ وہ تو اس کا رشتہ لینے آئی تھی۔ تو آپ نے کیا جواب دیا ان کو؟ سندس نے تیزی سے دھڑکتے دل کی دھڑکنوں کو نظر انداز کرتے امی سے پوچھا۔ میں کیا جواب دوں گی؟ یہ تو اب تم بتاؤ نا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ اس کا ایک بیٹا بھی ہے، اور کیا تم ساری زندگی اس کے بچے کو پال لو گی؟ بہرام کی ماں کہہ رہی تھی کہ انہیں تم پسند آئی ہو، لیکن کیا تم ساس کی پسند کو دیکھو گی یا پھر شوہر کی؟ امی نے اپنے خدشے ظاہر کیے، وہ بیٹی کے لیے پریشان تھی۔ وہ شاید اس رشتے پر کچھ الجھی ہوئی بھی تھی۔ اب وہ انہیں کیا بتاتی کہ بہرام تو اپنی پہلی بیوی کی محبت میں گرفتار تھا۔ اسے ملازمہ نے بتایا تھا کہ اس کی اور ارم کی پسند کی شادی ہوئی تھی۔ میں کیا بتا سکتی ہوں، میں خود حیران ہوں کہ انہوں نے ایسا اچانک سے رشتہ کیسے مانگا، مجھ سے تو ذکر تک نہیں کیا۔ سندس نے حیرت سے کہا تو وہ کھانا چھوڑ کر سوچ میں مبتلا تھی کہ بہرام خان زادہ نے بھی بھنک تک نہیں پڑنے دی تھی۔ میں تو کہتی ہوں کہ تم کل سے جانا چھوڑ دو، کہیں اور نوکری دیکھ لیں گے، امی نے پر سوچ انداز میں کہا تھا۔ امی میں دیکھوں گی، ہو سکتا ہے کہ بہرام کو معلوم ہی نہ ہو اور اس کی امی رشتہ مانگنے آ گئی ہو۔ سندس نے نتیجن اس بات پر پہنچتے ہوئے کہا کہ شاید بہرام انجان تھا۔ بہرام جانتے ہیں، اسی نے گھر کا پتہ دیا تھا، شاید تمہاری فائل میں تھا، امی نے جھڑ کر کہا۔ انہیں بیٹی کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میں سوچ رہی ہوں کہ کیا معلوم اسی رشتے کو ہاں کرنی پڑ جائے۔ سندس نے ایک فیصلے پر پہنچتے ہوئے کہا، تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ ساری زندگی ایک بچے کو سنبھالو گی اور اس کی ماں بن کر تمہاری اپنی زندگی نہیں ہے؟ انہیں اپنی بیٹی کی دماغی حالت پر شک و شبے کو خدشہ ہوا۔ شادی تو کرنی ہے امی، آج نہیں تو کل کسی سے بھی ہو جائے گی۔ اگر میری وجہ سے کسی بچے کو ایک ماں کی گوشت مل رہی ہے تو اس میں کیا برائی ہے؟ وہ نرمی سے سر جھکائے بولی تھی۔ اس میں کوئی برائی نہیں ہے، لیکن تم اپنی زندگی خراب کر لو گی۔ امی ڈری ہوئی تھی۔ کچھ نہیں ہوتا، اگر وہ دوبارہ آئے تو مجھے ضرور بتائیے گا، میں آپ کو بتاؤں گی کہ ہاں کرنی ہے یا نہیں۔ فی الحال اس بات کو بھول جائیں کہ کوئی رشتہ آیا تھا، سندس نے نرمی سے کہا اور کھانے کی پلیٹ اٹھائے وہاں سے چلے گئی۔ اس کے ذہن میں ہزار سوال گردش کر رہے تھے جنہیں وہ بہرام سے بات کر کے ہی سلجھا سکتی تھی۔ آپ مجھ سے شادی کیوں کرنا چاہتے ہیں؟ رات کو اس نے بہرام کو بنا عجلت کیے فون کیا، دوسری گھنٹی پر اٹھا لیا گیا تھا جیسے وہ اسی کا منتظر بیٹھا ہو۔ یہ آپ بہتر جانتی ہیں کہ میں آپ سے شادی کیوں کرنا چاہتا ہوں، اس نے ڈھکے چھپے لفظوں میں کہا تو سندس زچ ہوئی۔ مجھے آسان لفظوں میں اپنے سوال کا جواب چاہیے۔ آپ مجھ سے شادی کیوں کرنا چاہتے ہیں اور کس وجہ سے؟ پہلے یہ حقیقت میں آپ کے منہ سے سننا چاہتی ہوں تاکہ فیصلہ کر سکوں۔ سندس نے اپنے سوال پر زور دیتے ہوئے پھر سے دہرایا۔ اچھا پوچھ سکتا ہوں کہ آپ یہ کیوں جاننا چاہتی ہیں؟ بہرام خان زادہ کو اس کے لہجے سے کچھ الگ ہی احساس ہو رہا تھا۔ میری زندگی کا سوال ہے، کسی بھی انسان کے لیے اسے برباد تو نہیں کر سکتی، اور نہ ہی آپ مجھے رویے پیسے سے خرید سکتے ہیں کہ آپ رشتہ بھیجیں اور میں آپ کی دولت سے متاثر ہو کر جڑ سیاہ کر دوں۔ سندس نے تلخی سے کہا، دل میں الگ ہی کشمکش چل رہی تھی، یہاں ایک خوش فہمی پلنے لگی تھی۔ لیکن آپ کو کس نے کہہ دیا میں آپ کو خریدنا چاہ رہا ہوں؟ مجھے بیوی کے روپ میں اپنے بیٹے کے لیے ماں چاہیے جس سے ماں کا پیار دے سکے۔ اگر شادی نہیں کرنا چاہتی تو آپ کے پاس پورا اختیار ہے، انکار کر دیں، میں آپ پر اقرار مسلط نہیں کروں گا۔ بل آخر حقیقت کھول کر سامنے آ گئی۔ سندس اپنی ہی دنیا میں ایک خوش فہمی میں مبتلا تھی کہ بہرام خان زادہ کو اس سے محبت لاحق ہو چکی ہے، جبکہ یہاں تو بات ہی کچھ اور نکلی تھی۔ میں اس رشتے کے لیے تیار ہوں، لیکن میری کچھ شرطیں ہیں۔ کئی لمحے خاموشی کے بعد سندس خود کو مطمئن کرتے ہوئے بولی تھی۔ ٹھیک ہے، آپ اپنی شرطیں بتائیے۔ بہرام نے اجازت دی۔ پہلی شرط تو یہ ہے کہ میں صرف آپ کے بچے کی ماں بنوں گی، نہ کہ آپ کی بیوی، اور دوسری شرط یہ ہے کہ آپ مجھے صرف اپنے بیٹے کی ماں کی صورت میں قبول کریں گے، بیوی کا درجہ نہیں دیں گے۔ تیسری شرط یہ ہے کہ مجھے اپنی ماں اور بہن ان دونوں کے لیے نوکری کرنی ہوگی۔ اگر تو آپ چاہتے ہیں کہ میں نوکری نہ کروں تو آپ ماہانہ اخراجات میری ماں اور بہن کے لیے ان کے گھر دے کر جایا کریں گے، اور اگر آپ یہ نہیں کرنا چاہتے تو میری طرف سے اس رشتے سے انکار ہے۔ سندس نے بڑے کھٹن مرحلے سے گزرتے ہوئے ٹھہر ٹھہر کر اپنی بات مکمل کی تھی۔ آپ کی یہ شرطیں جائز ہیں کیونکہ میں پہلے سے ہی انہی شرطوں پر شادی کے لیے تیار ہوا ہوں۔ بہرام نے سندس کے ارمانوں پر آخری کیل بھی ٹھوک دی تھی۔ چلے ٹھیک ہے، باقی کے معاملات آپ کی بیجی میری امی سے طے کر لیں گی۔ میں فون رکھتی ہوں، اللہ حافظ۔ سندس نے بات فوراً سے کال کاٹ دی اور بے اختیار رونے لگی۔
सुंदस की हाँ करते ही दूसरे दिन बेजी चली आई। इन्होंने अम्मी से शादी की तारीख मांगी और शादी की तैयारियां होना शुरू हो गई। बहरान की तरफ से काफ़ी कुछ एहतमाम किया जा रहा था, जबकि सुंदस की जानिब से चंद एक लोग थे और कुछ बड़ी जो इसकी अम्मी ने जोड़ रखी थी। सुंदस के दिल में हज़ारों खदशात थे जो इसे परेशान कर रहे थे कि इसकी आने वाली ज़िंदगी कैसे गुजरे वाली है। शहर इससे काफ़ी हद तक मुनव्वस हो चुका था। बेजी भी बहुत खुश थी क्योंकि इनके जीते जी पोते को एक माँ मिलने वाली थी। यूं ही दिन गुजरते गए, बल आखिर सुंदस रुखसत होकर वो बहराम के घर आ गई। बहराम के कमरे में बिठाया गया तो इसे तजब हुआ। इसने तो बहराम से कहा था कि वो सिर्फ शहीर की माँ बनकर इसके घर में आएगी, तो इसे इस एहतमाम की वजह समझ नहीं आई थी। थोड़ी देर बाद वो कमरे में दाखिल हुआ। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अंदर दाखिल होकर इसने सलाम किया। जी ठीक हूँ, सुंदस ने सर हिलाया। माजरत चाहता हूँ कि ये एहतमाम करना पड़ा, लेकिन ये बीजी की ख्वाहिश थी, वरना मुझे इसमें कोई दिलचस्पी नहीं थी। हमें इनके सामने एक अच्छे मियाँ बीवी का नाटक करना पड़ेगा। आप इस कमरे में आराम सुकून से रह सकती हैं, लेकिन कमरे के बाहर हमें अदाकारी ही करनी पड़ेगी। आप पुरसुकून होकर चेंज करके सो सकती हैं। शहीर भी सो चुका है। बहराम ने तफसीलन जवाब देते हुए माजरत की। वो रंग रह गई, लेकिन सर हिलाते हुए बेड से उठी, जोड़ा संभाल कर ड्रेसिंग रूम में चले गई। कपड़े बदल कर आई तो वो सोफे पर लेटा हुआ था। बेड पर शहीर था और वो इसी के पास आकर सो गई। आंखों में कई ख्वाब थे जो किरचियों में बढ़कर बिखर गए थे। वो रात देर तक बिना आवाज़ के रोती रही और कब आंख लगी इसे एहसास ही नहीं हुआ था। सुंदस को 3-4 दिनों से बुखार है। तुम इसका ध्यान रखना दूर की बात है, खैर खैरियत भी मालूम करने की कोशिश नहीं करते। वह इसी हालत में भी तुम्हारे बेटे को गोद में उठाए फिरती है। मैंने तुम्हें पहले भी कहा था कि अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को भी तुमने देखना है। अगर तुम ऐसा करोगे तो इसके दिल में क्या ख्याल आएगा कि तुमने इससे शादी अपने बेटे के लिए की है। बहराम, इतना तो लापरवाही का मुजाहरा मत करो। वो ऑफिस से थका हारा लौटा तो सीधा बेजी के कमरे में गया, लेकिन अंदर दाखिल होते ही इसे देखकर एक ही सांस में खड़ी खड़ी सुनाने लगी, जबकि वो हैरत में मुब्तला होकर सुंदस को बुखार था और वो अनजान था। इनकी शादी को 1 माह हो चुका था। सुंदस एक अच्छी माँ बनकर शहीर का ख्याल रखती थी। बहराम मुतमिन हो चुका था, जबकि इन दोनों में बातचीत कम होती थी। तो क्या करूं बेजी, मुझे तो इसने बताया भी नहीं कि इसको बुखार है, वरना मैं ज़रूर इसको डॉक्टर के पास ले जाता। बहराम ने सफाई देने की नाकाम कोशिश की थी, जबकि ज़ुबान इसका साथ देने से इनकारी थी। इन दोनों में मियाँ बीवी का रिश्ता कहाँ था जो इसे इल्म होता है। वो तुम्हें बताएगी, तभी तुम इसको डॉक्टर के पास लेकर जाओगे। अगर तुम इसका हाथ थाम कर देखना नहीं तो तुम्हें मालूम ही कैसे होगा। ये तुम दोनों कहीं मेरे सामने अदाकारी करने की कोशिश तो नहीं कर रहे। वो भी शादीशुदा दुल्हनों की तरह तैयार नहीं होती और ना ही हंसती मुस्कुराती, कम ही बोलती, बस सारा दिन शहीर को लिए फिरती रहती। बेजी की छठी हिस्स तेज थी, फौरन बात की तह तक पहुंची थी। बेजी, ऐसा कुछ नहीं है, कुछ भी बोली जा रही हैं। बस मैं कुछ मसरूफ़ था ऑफिस के कामों में, तो एहसास ही नहीं हुआ। मैं आज ही इसे डॉक्टर के पास ले चलता। बहराम इन्हें मुतमिन करने की कोशिश करता हुआ इन्हें बहलाते हुए बात को बदलने लगा। थोड़ी देर में ही वो चुप हो गई थी। आपको बुखार है तो मुझे एक दफ़ा बता ही देती। बेजी से अभी अच्छी खासी सुनकर आया हूँ। इन्हें तो शक हो रहा है कि हम दोनों मियाँ बीवी की अदाकारी कर रहे हैं। बहराम कमरे में आया तो वो शहीर के पास लेटी हुई थी। वो सोया हुआ था। चले, मैं डॉक्टर के पास ले चलता हूँ। सुंदस ने जवाब नहीं दिया और वो चुपचाप लेटी रही। तो दोबारा वो बोला, मैं ठीक हूँ, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। दवा ले लूँगी तो बेहतर हो जाऊँगी। आप मुझे मुलाजिम को भेजकर दवाई मंगवा दे। सुंदस उठी और गले में शानों पर दुपट्टा फैलाया। बहराम की निगाहें इसके सरापे पर पड़ी। हल्के पीले रंग के लिबास में बुखार से सुर्ख आंखें और कमलाए चेहरे के साथ वो मुरझाया हुआ फूल दिखाई दे रही थी। इस हालत के बावजूद बहराम का दिल जाने क्यों मचलने लगा था। बेजी बता रही हैं कि 3-4 दिनों से बुखार है। अगर अभी चेकअप करवा कर दवा नहीं ली तो इन्फेक्शन हो सकता है। मैं इंतज़ार कर रहा हूँ, तैयार होकर आ जाएं। निगाहें बदल के इसने नरमी से कहा था, जबकि सुंदस का दिल जलने करने लगा था। आपको समझ क्यों नहीं आ रही? मैं डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहती। तो मतलब नहीं जाना चाहती तो मुझ पर ज़बरदस्ती करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही मुझसे तरस हमदर्दी करें प्लीज़। सुंदस ने चटक कर कहा था। इसे उलझन सी हो रही थी या बहराम से मोहब्बत हो जाने का गम था जो बुखार की सूरत में जलाए जा रहा था।
دیکھیں میں آپ سے طرز ہمدردی نہیں کر رہا اور نہ ہی زبردستی کہہ رہا ہوں. آپ کی صحت کا ٹھیک ہونا بہت ضروری ہے. آنے کیجیے اور چلیے میرے ساتھ. بہرام اٹھ کر اس کے مقابل آ کھڑا ہوا تھا. اس نے سندس کا ہاتھ تھامنا چاہا لیکن وہ سر نفی میں ہلاتے ہوئے بدل کر 2 قدم پیچھے ہوئی. اس لیے ضروری ہے کہ میں آپ کے بیٹے کی ماں ہوں اور اس کا دھیان رکھ رہی ہوں. اس لیے آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میرا ٹھیک ہونا ضروری ہے. وہ نم آنکھوں سے اسے دیکھ کر بولی تھی. بہرام کو سندس کی گہری آنکھوں میں چھلکتی نمی پر تعجب ہوا تھا. وہ کس بات پر رو دینے کو تھی اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی. آپ میری بات کا غلط مطلب کیوں لے رہی ہیں؟ کیا مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے یا پھر بے جی نے آپ سے کچھ کہا جس بات پر آپ غلط فہمی کا شکار ہو رہی ہیں؟ اور پلیز آنسو صاف کر لیں. بہرام نے سندس کے گالوں پر پھسلتے آنسو صاف کرنے کو ہاتھ بڑھایا تو وہ مزید پیچھے ہوتی گئی. آپ کو کسی نے کہا کہ میں غلط فہمی کا شکار ہو رہی ہوں؟ میں تو حقیقت بتا رہی ہوں. ہمارے درمیان میاں بیوی کا رشتہ نہیں ہے. اس کمرے کے اندر ہم صرف انجان ہیں اور کمرے کے باہر اداکاری کرنے والے میاں بیوی. تو کیا یہ فکر اداکاری میں شامل کی جائے گی؟ میرے رونے پر آپ کو کیا مسئلہ ہو رہا ہے؟ میری تکلیف سے آپ کی ذات پر کیا حرف آ رہا ہے؟ شہیر کا خیال تو اس حالت میں بھی رکھ رہی ہوں. سندس نے بے دردی سے آنسو صاف کیے اور نم لہجے میں بولی تھی جبکہ بہرام اس کے یوں جھنجھلا کر بات کرنے اور رونے کی وجہ ابھی تک سمجھ نہیں پا رہا تھا. آپ بیٹھ کر مجھ سے ایک بار آرام سے مجھ سے بات تو کریں. بتائیں تو صحیح کیا ہوا ہے؟ اس نے التجا کی تھی. بہرام کو سندس کا یوں الجھا اور رونا برا محسوس ہوا تھا. مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی. مہربانی کیجیے مجھے میرے حال پر چھوڑ دیں. میں ٹھیک ہو جاؤں گی پلیز. سندس نے سخت لہجے میں کہا تھا. وہ چپ سا ہو گیا. میں ڈاکٹر کو گھر بھیج رہا ہوں. دوائی لے لیجیے گا اور کوشش کیجیے گا کہ آپ 1-2 دن آرام کر لیں. شہیر کو بھیجیے اور ملازمت سنبھال لے گی. میں کل آفس سے چھٹی کر لوں گا. بہرام نے نرمی سے کہا اور کمرے سے باہر نکلنے لگا. میں نے کہا نا مجھے ضرورت نہیں ہے کسی چیز کی بھی. تو آپ سمجھ کیوں نہیں رہے؟ سندس نے پیچھے سے قدرے اونچی آواز میں کہا تھا لیکن بہرام اسے انسنا کرتے ہوئے آگے بڑھ چکا تھا. پیچھے کھڑی سندس من ہی من میں کلستی رہ گئی تھی. مجھ سے محبت کرتی ہو نا؟ وہ شہیر کو لٹا کر بیٹھ سے اٹھتی تو بہرام سے جا ٹکرائی. اس نے باہوں میں یک لخت تھاما تھا. پہلی مرتبہ وہ آپ سے تم پر آیا تھا. میں آپ سے محبت نہیں کرتی. چھوڑے مجھے. سندس نے رخ پھیر کر جواب دیا اور خود کو بہرام کی گرفت سے آزاد کرنا چاہا. جب تک تم جواب نہیں دو گی آزاد نہیں ہو سکتی بلکہ یہاں شہیر سہرایت جاگ جائے گا. ہم باہر جا کر بات کرتے ہیں. شہیر نے کہتے ہی اسے باہوں میں اٹھایا اور ٹیرس پر لا کر اسے کرسی پر بٹھا کر سامنے بیٹھ گیا. آپ سمجھتے کیا ہیں خود کو؟ سندس سرخراتی زبان سے ساتھ بولی. بہرام کی اس قدرے بے باکی نے اس کے ہوش اڑا دیے تھے. میں نے سنا ہے کہ جب عورت روتی ہے تو محبت میں روتی ہے ورنہ وہ بہت مضبوط ہوتی ہے. کیا یہ سچ ہے؟ بہرام نے سندس کے ہاتھ تھامے نرمی سے پوچھا تھا. مجھے نہیں معلوم. اس نے رخ پھیرا. اگر تم ہاں کہو گی تو تمہارے اس اقرار پر میرا دل پھر سے زندہ ہو جائے گا جو ارم کے جانے کے بعد مردہ ہو چکا ہے. بہرام نے آس بھری نظروں سے اسے دیکھا تو سندس چونک گئی. مجھے تم سے اس پل ہی محبت ہو گئی تھی جب تم نے مجھ سے بحث کے باوجود شہیر کو گلے لگائے چپ کروایا تھا. بس ڈرتا تھا کہ تم جیسی لڑکی ایک شادی شدہ انسان سے محبت کیسے کرے گی. مجھے لگا کہ شاید تم یہ شادی صرف شہیر کی وجہ سے کر رہی ہو لیکن کل تمہاری آنکھوں سے چھلکتے آنسوؤں نے وہ سب کہہ دیا جو تم دل میں چھپائے پھر رہی ہو. بہرام نے نرمی سے سندس کے ہاتھ مسلتے ہوئے اقرار کیا تو وہ دنگ رہ گئی تھی. کچھ بولو گی نہیں؟ اسے خاموش پا کر بہرام نے پوچھا. اگر آپ محبت کرتے تھے تو وہ ایک بار کہہ دیتے. سندس نے خفگی سے کہا تھا. ڈر گیا تھا کہ تم انکار نہ کر دو. افسردگی سے وہ مسکرایا تھا. اب ڈر نہیں لگا؟ سندس نے حیرت سے پوچھا. اب تو تمہاری آنکھوں میں اپنے لیے محبت کی شدت دکھائی دینے لگی ہے. نہ ڈر ہو گیا. وہ شریر ہوا. بہرام. سندس شرماتے ہوئے چیخی. جی بہرام کے عشق میں مبتلا سندس بہرام. اس نے سندس کے نام کے ساتھ اپنا نام لیا تو وہ بے اختیار مسکرائی اور سر اس کے کندھے پر دھرا. دونوں پرسکون انداز میں مسکرائے تھے.